उसी के फतेहमंद और जलाली नाम में आप सबको सलाम। दिस इज डॉक्टर इमैनुअल ताहिर और आप शो देख रहे हैं जब आसमान से जवाब आए। आज हमारे बड़े ही प्यारे भाई और खुदा के बड़े अजीम खादिम गिलबर्ट इनोसेंट हमारे दरमियान में मौजूद हैं और एक बड़े खूबसूरत टॉपिक पर आज हम बात करेंगे और टॉपिक होगा शिफा। तो सर हम आपको वेलकम करते हैं। थैंक यू सो मच। आप ठीक हैं? जी, खुदावंद का शुक्र। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे और कसरत से इस्तेमाल कर रहा है, इस बात के लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी पेश करते हैं। सर, शिफा को बिब्लिकली हम देखते हैं, शिफा की क्या अहमियत है बाइबल के अंदर? थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप हमेशा जो है वो मदू करते हैं, मोहब्बत दिखाते हैं और हम खुदावंद के भी इस बात के लिए शुक्रगुजार रहते हैं कि खुदावंद इस चैनल के जो है वसासत से बहुत सारे लोगों तक खुदा के कलाम को पहुंचाने का वसीला बनते हैं हम। ये सवाल जो है ये बड़ा आपका जो है ये ख़ास सवाल है। मैं ऐसे समझता हूँ कि इस सवाल को समझने के लिए हमें मसीही इलाहियात में से देखने की ज़रूरत है कि आया इसकी अहमियत की जो यानी शिफा जो है उसकी अहमियत जो है उसकी जड़ें कहाँ पर है। क्योंकि जब हम इसको ओवरऑल मसीही इलाहियात में देखेंगे तो फिर हमें ये मालूम होगा कि ये तसव्वुर क्या है। तो लिहाजा इसकी जो जड़ें हैं मसीही इलाहियात में वो खुदा बहाल करने वाला खुदा है, इसमें ये पाया जाता है। आमीन सर। क्योंकि खुदा जो बहाली का खुदा है, क्योंकि हम बाग़ अदन से देखते आ रहे हैं, जब से आदम से जो है वो कसूर हुआ तब से आप देखें खुदा बहाली की तरफ काम करता हमें दिखाई देता है। इसलिए जो इलाहियात इसकी शिफा की हैं उसकी जड़ें हमें खुदा के इस अकीदे में हमें मिलती है कि खुदा इंसान को बहाल करना चाहता है। इसकी बहुत सारी आयत हम देख सकते हैं। अगर हम ज़बूर 107 देखें उसकी 20वीं आयत, वहाँ भी हमें ये बताया गया है, खुदा फरमाता है कि वो जो है खुदा अपना कलाम नाजिल करके लोगों को शिफा बख्शता है। यहाँ पर हमें एक पिक्चर क्लियर दिखाई दे रही है कि खुदा बाप जो अपने लोगों की बहाली चाहता है। फिर उसके साथ साथ अगर हम और हवाला देखना चाहते हैं तो अगर हम 29वां बाब और उसकी गालिबन 11वीं आयत को यहाँ पर देखें तो यहाँ भी खुदा फरमाता है कि खुदावंद अपनी उम्मत को ज़ोर बख्शेगा, खुदावंद अपनी उम्मत को सलामती की बरकत देगा। यहाँ भी हम देखते हैं ये जो शालूम जो सलामती का लफ्ज़ है इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर और भी बहुत सारे हवाला जाते हैं। अगर हम खुरूज 23-25 देखें वहाँ भी खुदावंद ने फरमाया था कि अगर तुम मेरी इबादत करना और मैं तुम्हारे बीच से जो है वो बीमारी को दूर कर दूंगा। आमीन। अब ये जो हवाला जात हैं इसकी रोशनी में थियोलॉजिकली हमें ये समझ में आती है कि खुदा जो बहाली का मंसूबा रखता है, ये शिफा जो है वो इसकी जड़ें उसमें हैं। अब आगे अगर हम देखें खुदावंद यसु मसीह की ज़मीनी खिदमत को तो वहाँ भी खुदा की कुदरत का ज़हूर खुदावंद यसु मसीह के मौजज़ात के ज़रिए से हुआ है। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ थोड़ी सी मैं चाहता हूँ कि हमें क्लियर पता हो कि ये शिफा और मौजज़ा इनमें फ़र्क क्या है। बिल्कुल ठीक। क्योंकि जब हम बात करते हैं खुदावंद यसु मसीह की ज़मीनी खिदमत की तो वहाँ पर जो शिफा और मौजज़ात हैं इनके पीछे थियोलॉजिकली रीज़न क्या है उस पर भी मैं बात करना चाहता हूँ। हम जब वहाँ पर देखते हैं खुदावंद यसु मसीह के वसीले से जो काम हो रहे थे उसमें कुछ चीज़ें शिफा थी और कुछ मौजज़ात थे। बिल्कुल। अब ये जो शिफा का जो अमल है ये टाइम टेकिंग है, इसमें वक्त दरकार होता है। ये 1 मिनट भी हो सकता है, 1 घंटा भी, 1 साल भी, 1 महीना, 1 दिन भी। यानी खुदा जो बहाली का मंसूबा रखने वाला खुदा है, जब आप मैं या कोई भी खादम किसी शख्स के लिए दुआ करता है तो खुदावंद दुआ को सुन लेता है। लेकिन शिफा का जो अमल है वो टाइम टेकिंग है, 1 दिन में भी हो सकता है, 1 घंटे में भी हो सकता है, 2 घंटों में भी हो सकता है। लेकिन जो बहुत सारे वाक़यात बाइबल मुक़द्दस में हमें मिलते हैं, जैसे आप देखें नुमान कोढ़ी का वाक़या जी, शिफा का अमल तभी जारी हो गया था जब उसे बता दिया गया था। लेकिन जब वो सीरियन जाके उसने गोता लगाया है और वो गोते लगाकर बाहर आया तो वो उसने टाइम लिया है शिफा ने। मौजज़ा जो है वो सडन होता है। ठीक है, ये इसमें डिफरेंस है। अब यहाँ पर हम बात करें शिफा की अहमियत से तो जब खुदावंद की ज़मीनी खिदमत को देखते हैं, यानी खुदा बाप के हवाले से 2-3 हमने हवाला जात देखे हैं और भी बहुत सारे हवाला जात आपके भी जहन में आते होंगे, लोगों के भी। जैसे एग्जाम्पल भी दे दीजिए शिफा और मौजज़े की। हाँ जी, बहुत अच्छा ये है। ये देखें अगर हम वो जन्म का अंधा देखें नाबीना, बिल्कुल ठीक है, खुदावंद यसु मसीह के ऑर्डर से सब कुछ होता रहा। क्या वहाँ पर खुदावंद उसे नहीं कह सकते थे कि आंखें हील हो जाएं? वहाँ मट्टी सान के आई बॉल तक बना दी हैं और बनाने के बाद उस शख्स को कहा जाके धो ले। अब ये जो धोने का प्रोसीजर है
یہ ٹائم ٹیکنگ تھا. اس میں ہو سکتا ہے 5 منٹ لگ گئے, 50 منٹ لگ گئے, 60 منٹ لگ گئے, لیکن یہ جو شفا کا عمل ہے یہ ٹائم ٹیکنگ ہے. لیکن جہاں پر خداوند نے کہا اٹھ اور اپنی چارپائی اٹھا اور چل پھر, جی, وہ معجزہ ہے. ہاللویا. سڈن اسی ٹائم, دین اینڈ دیئر. سو یہ جو شفا ہے, یہ جو ہمارا عقیدہ ہے کہ خدا بحالی کا خدا ہے, بحال کرتا ہے, یقیناً جو بائبل سے ہمیں ملتا ہے یہ اس میں اس کی جڑیں ہیں. اور خداوند یسوع مسیح کے جو معجزات ہیں اس میں جو اصل جو اس کا پرسپیکٹیو ہے, جو بیک گراؤنڈ پہ پکچر خدا ہمیں سمجھانا چاہتا تھا, وہ یہ تھی کہ خدا کی بادشاہی میں اب کمزور, بیمار, لاچار, معذور, موت, درد یہ نہیں ہوگا. یہ تصور تھا. اس لیے شفا جہاں پر ہمیں خدا کی بحالی کی طرف بتاتی ہے, اس کے ساتھ ساتھ خداوند یسوع مسیح کی خدمت میں یہ خداوند کے آنے والے مستقبل کی زندگی کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے کہ یہ جو خداوند کے معجزات یا شفائیں ہیں یہ ہمیں بتاتی ہے کہ خدا بحالی کا منصوبہ رکھتا ہے. اسی طرح ہم اگر آگے دیکھیں مکاشفہ میں اس بات کو کلیئر ہم پکچر دیکھتے ہیں کہ خدا کا تخت ان کے درمیان ہوگا, خداوند کا نور ان کے چوگرد چمکے گا, وہاں نہ آنسو ہوں گے, نہ دکھ, نہ تکلیفیں, نہ بیماری, یعنی ایک جلالی بدن جو پرفیکٹ بدن ہوگا. پھر اس کے ساتھ جو آج کے موجودہ دور میں اس کی جو اس کی تکمیل ہے شفا کی, اس کو ہمیں ایک پیٹرن دے دیا گیا ہے. وہ طریقہ کار ہمارے پاس یہ ہے کہ یہ خدا باپ کی طرف سے بحالی کا منصوبہ یسوع کے نام میں اور پاک روح کے زور سے آمین. یہ ہوتا ہے. اب اس کی جو پیشکش ہے وہ ہمارے پاس اس طرح سے ہے کہ خدا باپ کا بحالی کا منصوبہ یسوع کے نام سے اور پاک روح کے زور سے جو ہے شفا صادر ہوتی ہے. ونڈرفل سر. مطلب ببلیکلی اگر دیکھا جائے تو ہمارا خدا بحال کرنے والا خدا ہے, اور وہ چاہتا ہے کہ وہ اپنے لوگوں تک شفا کے تعلق سے بھی پہنچے, اس کے سورس کو بھی استعمال کرے. اور جس طرح سے آپ دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح نے کس خوبصورتی سے اس سارے پروسیجر کو نافذ کیا, مطلب اس ٹول کو استعمال کیا, اور یسوع مسیح نے ایک بڑے پیمانے پر ایک سڈن اور اس کے بعد ایک پروسیس والی دونوں ہیلنگز اور معجزوں کو ظہور میں لائے یسوع مسیح, اور جس سے ایک بڑا مطلب کہ ایک ریوائول برپا ہوا اس سارے ایریا میں. سو بائبل اس بات کی گواہ ہے کہ ہمارا خدا چاہتا ہے کہ اس کے لوگ شفا پائیں, اس کے لوگ بحال کیے جائیں. تو پادری صاحب جی, کیا بائبل میں جسمانی اور روحانی شفا دونوں کا ذکر موجود ہے؟ اس پر بھی تھوڑی سی روشنی ڈال دیجیے ذرا. بہت خوبصورت یہ بھی سوال ہے آپ کا. ہم اکثر جیسے ہم یہ بات کر رہے ہیں خدا کا جو بحالی کا منصوبہ ہے, بائبل مقدس کی روشنی میں جو علم الہیات سے ہمیں ملتا ہے جی, اس میں یہ صاف ظاہر ہے کہ اگر مجھے جسمانی جو ہے شفا کی ضرورت ہے تو ضروری ہے کہ روحانی طور پر بھی میں شفا پاؤں. اور یہ جو شفا کا عمل ہے اس میں جسمانی, روحانی, جذباتی تمام طرح کی جو انسان کی شفائیں ہیں اس کا علاج ہوتا ہے. مثال کے طور پر اگر مقدس مرکز کا انجیلی بیان دیکھیں تو اس کے غالباً پہلے باب میں ہمیں ملتا ہے ایک مفلوج شخص کا واقعہ ملتا ہے, اور وہ مفلوج شخص کے بارے میں بتایا گیا کہ اسے چارپائی سے لائے ہیں, اور وہ چھت اکھاڑ دی گئی اور پھر خداوند کے سامنے پیش کر دیا گیا. حالانکہ آپ دیکھیے کہ وہاں پر وہ جو ضرورت ہے ان کی وہ یہ تھی کہ اسے جسمانی طور پر ہیل کیا جائے, لیکن خداوند یسوع مسیح نے اسے کہا خاطر جمع رکھ, تیرے گناہ معاف ہوئے. اب یہ جو اسپرٹ کا جو کام ہے, یہ جو روحانی طور پر شفا ہے, اس کا تعلق ہمارے جو یہ گناہ آلودہ زندگی اس کے ساتھ بہت زیادہ اس میں بائبل مقدس میں ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. تو یہاں پر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ روحانی پہلے اس کی شفا ہوئی ہے کیونکہ خداوند نے اسے اسکین کیا, وہ میرے نزدیک ایک اسکیننگ مشین سے گزرا ہے. جی بالکل ٹھیک. اب وہ جب اسکیننگ مشین سے گزرا ہے تو جو اس کی بیماری سامنے آئی ہے وہ ڈیزیز اس کے گناہ تھے جو روحانی طور پر اس کو مسئلہ تھا. اب روحانی ہیلنگ ہونے کے بعد اس کو یہ ضرورت ہی نہیں رہ گئی کہ یہ کہا جائے کہ اب تیرے لیے جو جسمانی تیری تکلیف ہے اس کے لیے دعا کی جائے. وہ تو بالکل ہیمرائڈس جو تھا اسے جو فالج تھا یہ سائیڈ جو ہے وہ کر دیتا ہے جس طرف بھی ہو, بالکل خراب کر دیتا ہے. اب وہ جہاں پر مفلوج شخص ہے نا اس کو تو اس نے کمپلیٹ ہی کر دیا, یعنی اس کا پورا برین ہی ختم ہو چکا ہوا تھا. اب وہاں پر ہم دیکھیں مفلوج کا جو لفظ ہے بائبل سوسائٹی کے ہم شکر گزار ہیں کہ بڑے اچھے الفاظوں کا چناؤ انہوں نے کیا اور بڑی محنت سے ترجمے کیے ہیں, اور کئی دفعہ میں جب یہ دیکھتا ہوں تو میرا دل بائبل سوسائٹی کے لیے دعا کرتا ہے کہ ہم نے بہت اعلیٰ قسم کی مطلب معیاری کام ہمیں دیا. تو وہاں پر یہ مفلوج کا لفظ ہمیں بتاتا ہے کہ وہ مکمل طور پر ہی وہ بیچارہ ڈسٹرب تھا اور ختم. وہاں پر خداوند نے اس کی روح کو پہلے جو ہے وہ شفا بخشی, پھر اس کے جسم کی شفا ہوتی دکھائی دیتے ہیں.
यहाँ तक यही नहीं है, बल्कि इस आइडिया को डेवलप करने के लिए मुक़द्दस पौलुस रसूल ने खुदावंद की ज़िंदगी से लेते हुए आगे थस्सलुनीकियों का 5वां बाब अगर हम देखें तो उसमें जाकर हमें तकरीबन ये 5वें बाब की चौथी, हम तो तीसरी चौथी आयत 5वीं तक जाएं तो वहाँ पर ही हमें वाज़े तौर पर वहाँ पर मुक़द्दस पौलुस रसूल ने भी ये आइडिया डेवलप किया, और वहाँ पे 3-4 चीज़ें मैं चाहता हूँ कि अगर हम उसे जल्दी से देख जी प्लीज़ तो देखिए। उसमें ये फ़ायदा होगा कि हमें ये सारी चीज़ें समझ में आ जाती हैं कि रूह के साथ साथ और किन चीज़ों की जो है वो वहाँ पर हमें बताई गई है कि शिफा जो है वो लाज़िम होती है। अच्छा, इसमें मैं एक चीज़ और ऐड अप करना चाहता हूँ कि हम देखते हैं कि बाज़ का बहुत दफ़ा नाज़रीन हमारे पास केसेस आते हैं, लोग आते हैं और वो इस बात को हमसे शेयर करते हैं कि हमने सारे टेस्ट करा लिए लेकिन उसके बावजूद कुछ भी नहीं हुआ और वो शख्स, वो बहन या भाई बीमार है। तो ये जो प्रोसीजर, ये जो शक्ल आपके सामने आती है, ये शक्ल बड़ी ख़तरनाक होती है। वो बीमार नहीं होता, वो रूहानी तौर पर अपने गुनाहों की वजह से उस सारे मामले में फंसा हुआ होता है। और अगर वो रूहानी तौर पर अपनी माफ़ी मांग लेता है, खुदावंद के पास आ जाता है, तो वो ऑटोमेटिकली ठीक हो सकता है, क्योंकि वो जिस्मानी बीमार नहीं है, वो रूहानी तौर पर बीमार है, उसको रूहानी शिफा की ज़रूरत है। इसलिए इस कंडीशन में पहुँचे, अपने खादम के पास पहुँचे और माफ़ी मांगे खुदावंद के हुजूर, और उसमें आप दोबारा नॉर्मल हो सकते हैं। जी सर, हम वापस आते हैं आपकी हाँ जी, तरफ। तो यहाँ पर पहला थस्सलुनीकियों का जो ख़त है 5वें बाब 23वीं आयत में, यहाँ पर मुक़द्दस पौलुस रसूल ये बताते हुए लिखते हैं कि खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है, आप ही तुमको बिल्कुल पाक करेगा, आमीन। तुम्हारी रूह और जान बदन हमारे खुदावंद यीशु मसीह के आने तक पूरे पूरे बेऐब और महफूज रखेगा। अब यहाँ पर अगली 24वीं आयत में बिल्कुल जो है ये बता दिया गया है कि तुम्हारा बुलाने वाला सच्चा है और वो ऐसा ही करेगा। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि रूहानी जो तकलीफ़ है या रूहानी जो शिफा है उसकी भी ज़रूरत रहती है। इसके साथ साथ आप अगर 103 ज़बूर को देखिए जी, तो वहाँ दूसरी आयत से आगे वहाँ पर जहाँ पर भी ये बदकारी से शिफा बख्शता लफ्ज़ आता है, इसका कनेक्शन हमारी रूह के साथ। वाह। तो इसलिए ये वाज़े कर देती बाइबल मुक़द्दस कि मुझे जब मेरी रूह को शिफा होगी तो मेरा बर्तन रूह के ऑर्डर में आ जाएगा, अगर मेरी रूहानी शिफा नहीं तो फिर मेरी जिस्मानी शिफा भी नहीं। वाह। तो इसलिए ये बात बाइबल मुक़द्दस हमें वाज़े तौर पर बता देती है कि हमें सिर्फ़ जिस्मानी ज़रूरत है। अगर फ़र्ज़ करें, खुदा ना करे, हम में से कोई ऐसा शख्स रह जाए जो जिस्मानी तौर पर टांग तो बहाल हो गई है लेकिन निजात ना पाई हो, तो फिर क्या फ़ायदा ऐसी शिफा का। आमीन। इसलिए हम ये बाइबल के जो तालिब इल्म हैं, हम जो ईमानदार लोग हैं, हम ये समझते हैं कि रूहानी, जिस्मानी शिफा और जज्बाती, कई दफ़ा मैं अपनी लाइफ में आपको बताऊं, कई दफ़ा हमारे जो गुनाह या माजी ने हमारी रूह पर ऐसी खराशें दी होती हैं जो हमें साला साल हमारे जज्बात को मजलूल करती हैं। बिल्कुल, ट्रॉमास जिसको कहते हैं। जी, तो लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह की कुदरत को, वो जो सलीब पर उसने लहू बहाया, उसको देखते हैं तो फिर क्या ही बात है खुदावंद की। बहुत मतलब हमें पता चल जाता है कि खुदावंद ने वो काम जो मेरी खातिर, हालांकि ये हमारा टॉपिक नहीं है लेकिन मेरे जहन में ये बात आ गई है कि अगर हम खुदावंद यीशु मसीह के बपतिस्मे के वक्त को कभी वो महसूस करें और उसे करीब से जानने की कोशिश करें कि खुदावंद उस वक्त क्या बताना चाहते, जब यूहन्ना इस्तबागी उसे कहते हैं, या यूहन्ना इस्तबागी को वो कहते हैं कि तो अब तू होने ही दे, वहाँ पर दरअसल खुदावंद मेरी जो वो तकसीरें हैं, जो गुनाह है, वो कह रहे थे कि मैं तुझे अपनी रास्तबाजी देने लगा हूँ और तेरे गुनाह मैं लेने लगा हूँ अपने ऊपर। अब ये जो सब्स्टिट्यूशनल अटॉनमेंट है, जब मैं इसको देखता हूँ तो फिर वो मेरी रूहानी जो हीलिंग है उसका प्रोसीजर जो है ना, वो मुझे जिस्मानी हीलिंग में शिफ्ट कर देता है। हालेलुया। इस बात को मैं एक और लेवल पर पादी साहब जी लेके जाना चाहता हूँ कि अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए, ट्रॉमाज हैं, चाइल्डहुड का कुछ ऐसी चीज़ें हैं, या आपके बैकग्राउंड में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसकी वजह से आप हमेशा डिस्टर्ब रहते हैं और वो आपको डिस्टर्ब करती हैं, तो मैं आपको भी नाजरीन इस बात में शामिल करना चाहता हूँ कि जब कभी ऐसा इशू हो तो अगर आप उससे छुटकारा भी नहीं पा रहे और बड़ी कोशिश की जा रही है, ये भी कर लें, वो भी कर लें, बाज़ हम दुआ कराने भी जाते हैं कि खुदावंद के पादी साहब से कहते हैं जी मेरे इसलिए दुआ करें, लेकिन मैं चाहता हूँ कि कभी ऐसा हो तो जाएं खुदावंद के पास और खुदावंद के हुजूर सुपुर्द कर दें, खुदावंद से कहें कि मुझसे नहीं हो रहा,
आप ही कर सकते हैं, मेरे लिए कीजिए। और जहाँ पर हमारी ताकत, हमारी सोचें, हमारी सलाहियतें, कैपेबिलिटीज़ ख़त्म हो जाती हैं, वहाँ से खुदावंद की कुदरत का आगाज़ होता है। और वहाँ से जब आप खुदा को ये कहते हैं तो पाकरू आपकी ज़िंदगी में काम करना शुरू कर देता है। वो गुनाह जिस पर आप काबू नहीं पा सकते, बाज़-औक़ात कोई ऐसा गुनाह होता है जिस पर आप चाहें भी तो काबू नहीं पा सकते, और वो आपको दबोच लेता है, वो आपको घेर लेता है। और उसको भी जब आप सारी कोशिशों के बावजूद उस पर काबू नहीं पा रहे तो जाएं, खुदा के पास जाएं, प्यारे यीशु से कहें, प्यारे यीशु आपको कुदरत देगा। और फजल इसी बात का नाम है कि जब वो हम पर फजल करता है तो पालूस कहता है तेरा फजल मेरे लिए काफ़ी है। जी बात साहब जी, आपकी बात इसी से मैं बढ़ाना चाहता हूँ आगे कि यहाँ पर ये जो ट्रॉमाज हैं, ये सबसे बड़ा टूल है इब्लीस का। जी, जब वो कोई भी शख्स बढ़ने लगता है तो वो उसे सबसे पहले ये रियलाइज़ कराता है कि उसमें एहसास जुर्म पैदा करता है। वो कहता है छोड़, तूने क्या करना है, तू तो ऐसा गुनहगार है, तू वैसा गुनहगार है, तू ऐसा गुनहगार है, तूने ये किया वो किया। ये चीज़ें जब वो याद दिलाता है और वो उसे बार बार सामने लाता है तो हम ऑटोमेटिकली कई दफ़ा लाइफ में देखते हैं लोग पीछे होते हैं। और बाज़ औक़ात मैं कभी जाता हूँ जब ख़ास तौर पर किसी शख्स ने तौबा की हो जी, तो मैं ये कोशिश सुनना चाहता हूँ कि ये कहे कि मैं गुनहगार हूँ, क्योंकि इसमें हमारी फतह है। जब हम कहते हैं ना जी मैं रेडी हूँ, मैं बस अब तैयार हूँ, अब मुझे अब बपतिस्मा दें, इसका मतलब मैं इंसानी अकल से तैयार हूँ, रूह में मैं शिकस्ता नहीं हूँ। तो वहाँ पर क्या होता है कि ये शैतान जब लोगों को ये एहसास जुर्म कराता है ना तो वो उससे बैक स्लाइड भी होते हैं खुदा से। यहाँ पर मुझे याद आ रहा है मार्टिन लूथर साहब ने अपनी एक राइटिंग में बताया था कि इबलीस आ गया और इबलीस ने, वो दुआ कर रहे थे और इबलीस आया तो उसने एक बहुत बड़ा जो है वो लिस्ट निकाली उनके गुनाहों की, जो कि काफ़ी भरी हुई थी। उसने कहा कि तेरी दुआएं क्या कहती हैं, ये देख तेरी लिस्ट तो ये है। उसने कहा नो प्रॉब्लम। फिर उसने दूसरी लिस्ट ले आया, वो उससे भी बड़ा स्क्रॉल था। तो मार्टिन लूथर साहब ने कहा कि मुझे खुदा के पाक रूह ने इस तरह से गाइड किया कि मैंने कहा कि तुझे ये ही नहीं पता कि मेरे खुदावंद यीशु मसीह के लहू की एक बूंद इन गुनाहों के लिए काफ़ी है। हालेलुया। तो मैं समझता हूँ कि जब भी मैं या हम में से कोई भी बहन भाई ईमानदार ऐसे हालात से गुजरे तो अपने ज़िंदा खुदावंद यीशु मसीह की सलीब पर निगाह करे, तो मैं समझता हूँ कि उसके लिए तकवीयत होगी और उसके कदमों में जाके जैसे आपने फरमाया बैठ जाए, तो मैं समझता हूँ कि उससे बड़ी तकवीयत और तस्कीन कहीं भी नहीं हो। और मैं इस पे एक चीज़ और ऐड करना चाहता हूँ कि अगर नाज़रीन आपके पास या कोई ऐसा हो जिसके पास इब्लीस उसके सारे स्क्रॉल और सारे ख़त लेकर आ जाए, लिस्ट लेकर आ जाए कि ये देख, तो उससे कहना कि ये पुरानी हो गई है, मेरे यीशु ने ये ख़त्म कर दी है, अब जो नया है वो जलाल है। अब जलाल में चलते हैं, जलाल में सोते हैं, जलाल में उठते हैं और जलाल ही में अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। ये पुरानी लिस्ट है, ये ख़त्म हो गई है, मेरे यीशु ने ख़त्म कर दी है। हालेलुया। देखिए ये मैं समझता हूँ कि ये बिल्कुल ऐसे है कि आप देखिए मसलन हम गुनहगार हैं, बचाए हुए हैं बिल्कुल, लेकिन अब खुदावंद जिस निगाह से मुझे देख रहा है ना वो अपने बेटे की निगाह में मुझे देख रहा है। उसके लहू को शेड की हुए। देखिए कारपेट हम करते हैं, कारपेट जब उठा के देखते हैं तो उसके नीचे वो अपनी चीज़ें मौजूद होती हैं, कचरा मट्टी जो कुछ, लेकिन ऊपर कारपेट क्लीन है। अब चूँकि खुदावंद यीशु मसीह के लहू ने वॉश कर दिया हमें, ये जो साइंटिफिकेशन तकदीस के अमल में से हम गुजर रहे हैं, ये इसकी बड़ी खूबसूरत ये जो एक तस्वीर पेश करता है। बाप मुझे यीशु में देख रहा है, आपको यीशु में देख रहे हैं, सब ईमानदारों को यीशु में देख रहे हैं। तो मैं चाहता हूं कि अगर कोई शख्स हम में से कभी भी ऐसी मायूसी का शिकार हो तो नाजरीन प्लीज़ अपने खुदावंद जिंदा खुदावंद यीशु मसीह की सलीब पर निगाह करें और उसके कदमों में आए और तकवीयत को हासिल करें। आमीन। वंडरफुल जी, वंडरफुल। पादी साहब जी, बाइबल में शिफा के लिए दुआ के साथ तेल लगाने का कहीं जिक्र है? इस पर ज़रा रोशनी डालिए ज़रा। जी, ये भी बड़ा अहम सवाल है और मैं समझता हूँ कि इसको आज के दौर में एड्रेस करना बहुत ज़रूरी है जी, क्योंकि वजह ये है, इसको जो एड्रेस करने की 2-3 चीज़ें हैं। वो ये है कि हम शायद किसी वक्त में इसका यूज़ किस तरह से कर रहे हैं, हम उसे शायद नहीं पहचान पा रहे। तो इसलिए ये हवाला तो ज़ाहिर सी बात है मुक़द्दस याकूब के ख़त में है, 5वें बाब गालबन 14वीं आयत में वहाँ पर लिखा हुआ है कि बुज़ुर्गों को बुलाया जाए और वो तेल मल कर जी दुआ करें और फिर बीमार इसके वजह शिफा पा जाएगा और उसके जो कोई गुनाह होंगे वो भी माफ़। लेकिन इस हवाले में रहते हुए एक चीज़ का मैं दस्तबस्ता गुजारिश ये करना चाहता हूँ कलीसिया से कि बाइबल मुक़द्दस में कहीं भी तेल पढ़ने या पानी पढ़ के लेने
یا پڑھ کر دینے پر زور نہیں دیا. بالکل ٹھیک ہے. خداوند یسوع مسیح نے جب اپنے شاگردوں کو بھیجا پہلی دفعہ، لٹل کمیشن کی میں بات کر رہا ہوں، مقدس متی کا انجیلی بیان 10واں باب، یس بالکل ٹھیک ہے. وہاں پر جو خداوند نے فہرست دی ہے، جو لی لینا، یہ لینا، وہ نہ لینا، یہ نہ لینا، وہ نہ لینا، اس میں کہیں بھی خداوند نے ان کو یہ نہیں کہا کہ تیل لے کر جانا. لیکن آگے ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس پطرس کے بارے میں بتایا کہ انہوں نے وہاں تیل لے لیا. اب یہ تیل کی جو ہے اس وقت روایت تھی، جب کوئی بہت زیادہ بیمار ہو جایا کرتا تھا تو اس کے مسلز میں اسٹفنس ہو جاتی تھی، وہ سخت ہو جایا کرتے تھے، اکڑن ہو جاتی تھی، اس لیے ایز لوبریکینٹ تیل ملا بھی جاتا تھا. مل کے اسے تسکین ہو جائے، اس کے تھوڑی سی آرام مل جائے، پھر اس کے لیے دعا بھی کی جاتی تھی. اب یہاں پر یہ جو تیل ملنے سے مراد ہے، یہ وہ سلسلہ ہی سارا یہ ہے کہ اگر کوئی بیمار ایسا ہمارے سامنے آ گیا، چونکہ ہم خادم ہیں، ہم باس نہیں ہیں، جی ہم خادم ہیں، اور خادم کا یہ جو ڈولوس ورڈ ہے یونانی زبان کا، اس کی بہت ساری سمجھانے کے لیے لوگوں نے تصورات پیش کیے. ایک تصور اس میں سے یہ ہے کہ یہ وہ غلام ہے جو نچلے درجے کا غلام ہے، اور یہ اکثر شپ چلاتے وقت، برٹش شپ جو وہ سلیو چلاتے تھے، اس میں 3 درجے ہوا کرتے تھے. اب یہ جو تیسرے درجے میں جو غلام ہوتے تھے نا، سب کو باندھا ہوتا تھا اپنی جگہ پر. بالکل ٹھیک ہے. وہ فضلہ اور جو کچھ بھی تھا وہ اپنی اپنی سیٹ پہ ہی کرتے تھے، اپنی اپنی سیٹ پہ ہی کھاتے تھے. او مائی گاڈ. اب جو نیچے اینڈ والا تھا نا، ایک وقت آتا تھا سب کچھ اسی پہ جا کے گرتا تھا. لیکن اب ہمیں خادم کا لفظ جب مل گیا اردو میں، یہ بڑا اچھا ترجمہ، جس وقت امریکہ میں انگلش کا ترجمہ ہو رہا تھا تو اس وقت یہ غلامی کے تصور کو ختم کیا جا رہا تھا، اس لیے جس شخص نے اس کا ترجمہ کیا، کیا بات ہے، اس نے بھی خوبصورت لفظ نکالا، خادم. تو دراصل ہم خادم وہ لوگ ہیں جو خدمت گزار لوگ ہیں. تو اگر میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بیمار ایسا آ جائے جس پر مجھے تیل ملنا پڑ جائے تو میری شان میں کوئی ایسی گستاخی نہیں ہو جاتی. تو لہٰذا یہاں پر ہمیں یہ واضح ملتا ہے کہ تیل مل کر، جی، نہ کہ پڑھ کر. کیونکہ میں بتاؤں، یہ ایک خدا کے کلام کو لوگوں نے چھوڑ کر وہ تیل کی بوتلوں کو زیادہ محفوظ کر لیا، پانی شافی کو چھوڑ کر وہ جو ہے وہ چیزوں پر زیادہ توکل ہونا شروع ہو گیا. اس لیے پلیز میں گزارش کرتا ہوں اپنے ان بہن بھائیوں سے، بالکل خداوند، کیونکہ ہمیں یہ نا اصل میں یہ معاشرے سے آبجیکٹس کی عادت پڑ گئی ہے. ہم چاہتے ہیں کوئی آبجیکٹ ہو، کیونکہ ویزیبل چیزوں پر ہمارا زیادہ ہے، تو یہ اس سے بڑا آبجیکٹ کوئی نہیں ہے. آمین. تو اگر کبھی میں دیکھتا ہوں، کیونکہ حالانکہ پانی کا ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا، جہاں پر 38 سال کا بیمار تھا بیت حسدہ کے کنارے پہ، اس برآمدے میں آپ دیکھیے کہ خداوند نے ان کو واضح طور پر بتایا کہ اب پانی سے شفا نہیں ہوگی، حالانکہ تیل اور پانی میں خداوند نے صلاحیتیں رکھی ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح نے اس وقت وہاں کہا کہ اب فرشتے کی پانی ہلانے کی ضرورت نہیں، چونکہ میں آ گیا ہوں، شافی آ گیا، میرے نام سے سب کچھ ہوگا. ہاللویا. آپ کی خدمت میں، میری خدمت میں، اور ایمانداروں کی خدمت میں. آپ دیکھیں نام سے بڑے بڑے کام ہو رہے ہیں. اچھا بات صاحب، میں اکثر دیکھتا ہوں کہ بائبل میں بھی ایک چیز موجود ہے، اب اس پر روشنی آپ کی چاہتا ہوں کہ جیسے رومال، اب خاص طور پہ دا بک آف ایکٹس میں اگر ہم دیکھتے ہیں مال کی کتاب میں، تو اس وقت کیا ہوتا تھا کہ وہ رومال جو ہے وہ بلیس کر کے یا لے جاتے تھے تو وہ جو ہے وہ لگاتے تھے کسی بیمار کو اور وہ شفا پا جاتا تھا. اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے. ہاں جی، یہ پہلو ہے دراصل خداوند یسوع مسیح کی اس بات کا جو خداوند نے فرمایا تھا کہ تم مجھ سے بھی بڑے بڑے معجزات کام کرو. آمین. کیونکہ خداوند وقتاً فوقتاً ضرورتوں کو جانتے. اب کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ہمارے پاس نہیں آ پاتے، کئی دفعہ ہم نہیں جا پاتے. جی. تو اگر وہاں ہم نے فرض کرے دعا والا تیل یا کوئی رومال یا کوئی اس طرح کی چیز بھیج دی ہے، اگر عقیدہ ہے تو جی بالکل. ویسے تو میرا ہی ماننا یہ کہ اگر ہم نے فون پر، ٹیلی فون پہ کیا ہی دیا. اور میں آنیسٹلی اسپیکنگ، میرے اپنی لائف کا ایکسپیرینس ہے، ہر بندے کا خدا کے ساتھ ایک ایکسپیرینس ہے، میں نے کبھی بھی بہت زیادہ مجھے دعا نہیں کرنی پڑی. بالکل ایسا ہی ہے. جس وقت میں خداوند کے اس انوائنٹنگ کے نیچے کھڑا ہو کے یہ کہہ دوں خداوند کے نام سے یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا. یس. کیونکہ اس وجہ سے کہ مجھے یہ پتا ہے کہ خداوند نے کبھی لمبے لمبے چوڑے دعائیں کرنا شروع نہیں تھی کر دی، وہ صرف کیا ہی دیتے. اگر میں اور آپ، اور سب سے بڑھ کے بعد مقدس مرکز نے یہ بتایا اپنے انجیلی بیان کے 16ویں باب کے آخری حصے میں، وہاں پر لکھا ہے ایمانداروں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے. بالکل ایسا ہی ہے. کا ذکر تو بعد میں شاید آئے گا. ہم سب ایماندار ہیں، ہم ایمانداروں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے کہ ہم بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے تو وہ شفا پائیں گے، بدروؤں کو نکالیں گے، اور جو ہے نئی زبانیں بولیں گے، اور کوئی ضرر پہنچانے والی چیز بھی کھا لیں گے تو ضرر نہ پہنچے گا. اچھا صاحب، آج کل ایک بڑا ایک بڑھوتی ہے اس معاملے میں
کہ جو ایماندار ہوتے ہیں، یہ بات بڑی اہم تھی مرکز کی انجیل اس کا 16واں باب اس کی 16ویں 17ویں اور 18ویں آیات میں یہ بات درج ہے کہ جو ایمان لائے گا بپتسمہ لے گا وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے گا وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا، اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے۔ یعنی وہ جو بپتسمہ لے کر یسوع کو قبول کر کے ایماندار بنیں گے تو یسوع نے ایڈوانس ان میں یہ جو قدرت ڈال دی۔ اب وہ 5 قدرت کا جو ہے وہ ذکر ہے۔ سب سے پہلے کہ وہ میرے نام سے بدروحوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے، سانپوں کو اٹھا لیں گے، اگر کوئی ہلاک کرنے والی چیز پئیں تو انہیں کچھ نقصان یا ضرر نہ پہنچے گا، وہ بیماروں پر ہاتھ رکھیں گے، بیمار اچھے ہو جائیں گے۔ یہ ایٹ ونس خدا کی قدرت کوالٹیز اس میں ڈال دی گئی، کس میں؟ ایمانداروں میں۔ اب یہاں پر ایک جو اس وقت امیجیٹ افیکٹ آ رہا ہے کہ جو بھی ایماندار اس میں آتا ہے اور اس میں یہ چیزیں ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہیں تو وہ اگلے لمحہ وہ یہ کہتا ہے میں تو پادری صاحب ہوں۔ لیکن کلام کہتا ہے یہ تو ایمانداروں میں جتنے بھی ایماندار ہیں اگر وہ یسوع مسیح کے اس حکم پر چلتے ہیں، بپتسمہ لیتے ہیں، نجات یافتہ ہوتے ہیں، تو وہ ایماندار یہ معجزے شفا ان کے اندر ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی۔ اب جو کالنگ کا جو کانسیپٹ ہے وہ فرق ہے۔ پادری صاحب کی کالنگ ہے، ٹیچر کی کالنگ ہے، نبی کی کالنگ ہے، چرواہے کی کالنگ ہے، وہ فرق ہے۔ وہ آپ کو بلایا جائے گا، وہ باقاعدہ بلایا جائے گا کہ میں آپ کو بلاتا ہوں کہ اس خدمت کے لیے۔ جب یہ والا ہونا شروع ہو جائے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ ایمانداروں کو خدا نے برکت دی ہے۔ آمین۔ جی پلیز۔ یہ دیکھیں میں اس کو بڑے آسان سے ایک چیز سمجھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ آج کل آپ دیکھیں جدید دور میں ہم موبائل کے پیکج کرتے ہیں، جی بالکل، مطلب ہم کسی بھی اماؤنٹ کا کارڈ ڈالتے ہیں، اس میں ہمیں سب پیکج میں چیزیں ملتی ہیں۔ ایسا ہی یہ بھی ایک پیکج ہے۔ جس روز میں نے خداوند یسوع مسیح کو قبول کر لیا شخصی نجات دہندہ، اس وقت میں خدا باپ کے اس بحالی کے پروسیجر میں انٹر ہو گیا ہوں، نہ صرف اپنی بلکہ میرے وسیلے سے اور لوگوں کی بحالی کا بھی میں، اور یہ اختیار ہمیں خداوند یسوع مسیح کے نام سے پاک روح کی قدرت سے مل جاتا ہے۔ آمین، اس کی وجہ سے، اور آپ دیکھیے کہ مقدس یوحنا کے بارے میں ایک روایت ہے کہ کسی جگہ پر وہ گئے ہیں اور انہوں نے وہاں پر ان کو دودھ پیش کیا گیا پینے کے لیے، اور وہ دودھ پیتے وقت جب انہوں نے خداوند کے نام سے اس کو تقدیس کی تو اس میں زہر تھا، اور وہ جس سانپ کا زہر تھا وہ دعا کرنے کے بعد وہ سانپ بن کے ادھر آگے ساتھ میں بیٹھ گیا۔ اگر آپ بکس دیکھیں کرسچن بک شاپ پر جائیں تو کئی کتب میں بتانا مطلب نام نہیں لینا چاہتا، آپ ان میں دیکھیں تو وہ لوگو بنا ہوا ملے گا کہ ایک شخص ہے بزرگ بیٹھے ہوئے اور ان کے ہاتھ اس طرح دعا کرتے ہوئے، اور ساتھ آپ دیکھیں گے سانپ بنا ہوا۔ تو وہ وہاں سے روایت لی گئی، اور خداوند یسوع مسیح نے جب یہ باتیں کہی ہیں تو یہ وقتاً فوقتاً ثابت بھی ہوئی ہیں۔ تو یہ وہ پیکج ہے جو ایک دم ہم جتنے بھی روپے کا وہ ہم پیکج کرتے ہیں اس میں ایس ایم ایس، کالز، ادر نیٹ ورکس، انٹرنیٹ، یہ سب ٹھیک ہے۔ تو یہ ایسا پیکج ہے جو خداوند کو قبول کرنے پر مجھے مل جاتا ہے۔ ساتھ ہی مل گیا، بالکل۔ تو ایماندار جاتے ساتھ ہی مطلب جب اس نے خداوند کو قبول کر لیا تو پاک روح کے وسیلے سے اسے یہ اختیار بھی دے دیا جاتا ہے تاکہ یہ کنگڈم آف گاڈ کی تقویت جو اظہار ہے، تصویر ہے، اس کا اظہار اس کی زندگی سے ہو۔ واہ، کیونکہ ہمارے وسیلے جب معجزہ ہوتا ہے، کوئی شفا ہوتی ہے، تو یہ کنگڈم آف گاڈ کی تصویر ہے بیسیکلی، یس، اس کی انہینسمنٹ کے لیے انہینسمنٹ ہے۔ بالکل، کہ اس میں آپ کا ایک کنٹریبیوشن سٹارٹ ہو جاتا ہے۔ یہ تو بڑے معجزات میں جتنے بھی معجزات ہم دیکھتے ہیں نیو ٹیسٹامنٹ میں، اس میں بڑے بڑے لیسنز ہیں چرچ کے لیے کس طرح سے۔ تو خیر ہم برکیف ہم اس طرف نہیں جاتے، لیکن یہ تصویر ایماندار میں دکھائی دینے لگ جاتی ہے کہ اب یہ خدا کی بادشاہی کا وارث ہے، اور خدا کی بادشاہی کی وارث میں ہونے کے تحت خدا کی بادشاہی میں نہ کوئی موت ہے، نہ دکھ ہے، نہ ہو نالا ہے، نہ بیماری ہے، نہ کچھ، اور صحت تندرستی۔ واو، تھینک یو ویری مچ پادری صاحب جی، اور شکر گزار ہوں آپ نے بڑی ٹائٹ اسکیجول میں ہمیں ٹائم دیا اور اس خوبصورت ٹاپک کو ہم ڈسکس کر پائے ہیں، آپ کا انتہائی مشکور ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ سو ناظرین، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اور میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کے لیے دعا کروں۔ خداوند آسمان کے خدا، میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے بندہ کے ساتھ متفق ہو کر اپنے تمام بہن بھائیوں کے لیے، خداوند تیرے لوگوں کے لیے، جتنے بھی تیرے لوگ ہمیں سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں،
खुदावंद उनको मैं तेरी हजूरी में लाता हूँ यीशु मसीह के नाम में। इब्लीस के सारे बंधन जुए तेरे लोगों पर से टूट जाएं यीशु नाम से। इब्लीस और उसकी तासीरें निकल जाएं उनकी जिंदगियों से यीशु नाम से। आउट इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट। इब्लीस की सारी कुमक तेरे लोगों की तरफ कट जाए यीशु नाम से। खुदावंद मैं तेरा खादिम होते हुए तेरे लोगों के लिए दुआएं खैर करता हूँ। खुदावंद तेरा आसमान तेरे लोगों पर खुल जाए, बरकतें, नेमतें, रहमतें, बारिश औस की तरह बरसें, किसी शय की कभी ना आए, बल्कि हर एक शय तेरे लोगों के लिए कसरत के साथ और कुदरत के साथ मुहैया हो यीशु मसीह के नाम में। खुदावंद मैं तेरा खादिम होते हुए खासतौर पर उन लोगों के लिए दुआएं खैर करता हूँ जिनकी आंखें खराब हैं। खुदावंद यीशु के नाम से उनकी नई आंखें आ जाए। खुदा यीशु के नाम से नई आंखें खुदावंद अभी इसी घड़ी ट्रांसफर हो, खुदा वो देखने लगे। खुदा यीशु के नाम से खुदा तेरे लोगों के लिए खुदा बरकत चाहता हूँ, सलामती चाहता हूँ। जिन लोगों के गले में इश्यूज हैं खुदा गिल्लड़ हैं टॉन्सिस हैं, सारे प्रॉब्लम को मैं यीशु नाम से कैंसिल करता हूँ और इस जिस्म से निकल जाने का हुक्म देता हूँ। आउट इन द नेम ऑफ जीसस क्राइस्ट। और खुदावंद शिफा को रिलीज करता हूँ यीशु नाम से। खुदावंद आसमान के खुदा मैं ख़ास तौर पर आज अपनी बहनों के लिए दुआएं खैर करता हूँ। खुदावंद जहाँ जिनके चेस्ट में गिल्टियाँ हैं यीशु नाम से खुदावंद उनको मैं कैंसिल करता हूँ यीशु नाम से और यीशु नाम से शिफा को रिलीज करता हूँ। कुदरत बहाली आ जाए खुदावंद पाक खुदा मैं मिन्नत करता हूँ तेरा आसमान तेरे लोगों पर खुल जाए, बेरोजगारियाँ निकल जाए उनके जिस्मों से, उनके घरानों से यीशु नाम से, और यीशु नाम से अच्छा बेहतरीन रोजगार मुहैया हो। खुदावंद आसमान के खुदा मैं तेरा खादिम होते हुए एब्डोमिनल इश्यूज और उनके प्रॉब्लम्स को उनके जिस्मों से निकल जाने का हुक्म देता हूँ खुदा, और तेरी कुदरत आ जाए खुदा, तेरा मसा तेरा जोर आ जाए खुदावंद, और खुदा तेरे लोग हमेशा तुझ में बढ़ते रहें और तेरे नाम को जलाल मिलता चला जाए यीशु मसीह के नाम में, आमीन। जी नाज़रीन देखते रहिए इस खूबसूरत शो जब आसमान से जवाब आए। फिर मुलाकात होगी, तब तक हमें इजाज़त दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।